अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह ताहिरा से मैं सबको खुश आमदीद। फैज़ान अमाल की सिलसिले और दर्स के साथ हाजिर हूँ। आज हम नई चीज़ें सीखेंगे मुख्तलिफ उसमें, और आज हम फ़ज़ाइल सदक़ात का भी इसमें इजाफ़ा करेंगे इंशाअल्लाह। फ़ज़ाइल अमाल के दर्स का सिलसिला शुरू करते हैं, और इस नीयत के साथ कि ये हमने जो सिलसिला शुरू किया है ये दीन, दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए है, और जो हम जानेंगे उस पर कोशिश करेंगे, और अल्लाह से हम उस पर अमल करने की तौफीक की भी दुआ करते हैं, और कोशिश करेंगे कि हम जितनी भी कुरान और हदीस के अहकामात को जानेंगे उसको अपनी अमली ज़िंदगी में लेकर आएंगे। तो शुरू करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। हिकायात सहाबा में सुलह हुदैबिया और हज़रत अबू जंदल और अबू बसीर का किस्सा। 6 हिजरी में हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा के इरादे से मक्का तशरीफ़ ले जा रहे थे कि कुफ़ार मक्का को इसकी खबर हुई और इस खबर को अपनी ज़िल्लत समझे, इसलिए मज़ाहमत की और हुदैबिया में आपको रुकना पड़ा। जान निसार सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम के साथ थे जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जान कुर्बान करना अपना फ़ख्र समझते थे, लड़ने को तैयार हो गए, मगर हुज़ूर ने मक्का वालों की खातिर से लड़ने का इरादा नहीं फरमाया और सुलह की कोशिश की, और बावजूद सहाबा की लड़ाई पर मुस्तअदी और बहादुरी के हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार की इस कदर रियायत फरमाई कि उनकी हर शर्त को कबूल फरमा लिया। सहाबा को इस तरह दब कर सुलह करना बहुत ही नागवार था, मगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के सामने क्या हो सकता था कि जानिसार थे और फरमाबरदार थे, इसलिए हज़रत उमर जैसे बहादुरों को भी दबना पड़ा। सुलह में जो शर्तें तय हुई उन शर्तों में से एक शर्त ये भी थी कि काफिरों में से जो शख्स इस्लाम लाए और हिजरत करे, मुसलमान उसको मक्का वापस कर दें, और मुसलमानों में से खुदा न खास्ता अगर कोई शख्स मुर्तद होकर चला आए तो वापस ना किया जाए। ये सुलहनामा अभी तक पूरा लिखा भी नहीं गया था कि हज़रत अबू जंदल एक सहाबी थे जो इस्लाम लाने की वजह से तरह तरह की तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रहे थे और जंजीरों में बंधे हुए थे। इसी हालत में गिरते पड़ते मुसलमानों के लश्कर में इस उम्मीद पर पहुँचे कि उन लोगों की हिमायत में जाकर इस मुसीबत से छुटकारा पाऊँगा। उनके बाप सुहेल ने, जो इस सुलहनामा में कुफ़ार की तरफ से वकील थे और उस वक़्त मुसलमान नहीं हुए थे, फ़तह मक्का में मुसलमान हुए। उन्होंने साहिबजादे को तमाचे मारे और वापस ले जाने पर इसरार किया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अभी सुलहनामा मुरतब भी नहीं हुआ, इसलिए अभी पाबंदी किस बात की, मगर उन्होंने इसरार किया। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आदमी मुझे मांगा ही दे दो, मगर वो लोग ज़िद पर थे और ना माना। अबू जंदल ने मुसलमानों को पुकार कर फरियाद भी की कि मैं मुसलमान होकर आया और कितनी मुसीबतें उठा चुका, अब वापस किया जा रहा हूँ। उस वक़्त मुसलमानों के दिलों पर जो गुज़र रही होगी अल्लाह ही को मालूम है, मगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद से वापस हुए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसल्ली फरमाई और सब्र करने का हुक्म दिया और फरमाया कि करीब हक़ तआला शानहू तुम्हारे लिए रास्ता निकालेंगे। सुलहनामा के मुकम्मल हो जाने के बाद एक दूसरे सहाबी अबू बसीर रज़ियल्लाहु अन्हु भी मुसलमान होकर मदीना मुनव्वरा पहुँचे। कुफ़ार ने उनको वापस बुलाने के लिए 2 आदमी भेजे। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हस्बे वादा वापस फरमा दिया। अबू बसीर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ भी किया कि या रसूलल्लाह, मैं मुसलमान होकर आया, आप मुझे कुफ़ार के पन्ने में फिर भेजते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे भी सब्र करने को इरशाद फरमाया और फरमाया कि इंशाअल्लाह अनकरीब तुम्हारे वास्ते रास्ते खुलेगा। ये सहाबी इन दोनों काफिरों के साथ वापस हुए। रास्ते में उनमें से एक से कहने लगे कि यार, तेरी ये तलवार तो बड़ी नफीस मालूम होती है। शेखीबाज आदमी ज़रा सी बात पर भूल ही जाता है। वो नियाम से तलवार निकाल कर कहने लगा कि हाँ, मैंने बहुत से लोगों पर इसका तजर्बा किया है। ये कहकर तलवार उनके हवाले कर दी। उन्होंने इस पर उसी का तजर्बा किया। दूसरा साथी ये देखकर एक को तो निपटा दिया, अब मेरा नंबर है। भागा हुआ मदीना आया और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया कि मेरा साथी मर चुका है, अब मेरा नंबर है। इसके बाद अबू बसीर पहुँचे और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, आप अपना वादा पूरा फरमा चुके हैं, मुझे वापस कर दिया और मुझसे कोई अहद इन लोगों का नहीं है जिसकी
وہ مجھے میرے دین سے ہٹاتے ہیں، اس لیے میں نے یہ کیا۔ حضور نے فرمایا کہ لڑائی بھڑکانے والا ہے، کاش کوئی اس کا معین و مددگار ہوتا۔ وہ اس کلام سے سمجھ گئے کہ اب بھی اگر کوئی میری طلب میں آئے گا تو میں واپس کر دیا جاؤں گا، اس لیے وہ وہاں سے چل کر سمندر کے کنارے ایک جگہ آ پڑے۔ مکہ والوں کو اس قصے کا حال معلوم ہوا تو ابو جندل بھی، جن کا قصہ پہلے گزرا، چھپ کر وہیں پہنچ گئے۔ اسی طرح جو شخص مسلمان ہوتا وہ ان کے ساتھ جا ملتا۔ چند روز میں یہ ایک مختصر سی جماعت ہو گئی۔ جنگل میں جہاں نہ کھانے کا کوئی انتظام، نہ وہاں باغات اور آبادیاں، اس لیے ان لوگوں پر جو گزری ہوگی وہ تو اللہ ہی کو معلوم ہے، مگر جن ظالموں کے ظلم سے پریشان ہو کر یہ بھاگے تھے ان کا ناطقہ بند کر دیا۔ جو قافلہ ادھر کو جاتا اس سے مقابلہ کرتے، لڑتے، حتیٰ کہ کفار مکہ نے پریشان ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عاجزی اور منت کر کے اللہ کا اور رشتہ داری کا واسطہ دے کر آدمی بھیجا کہ اس بے سری جماعت کو آپ اپنے پاس بلا لیں کہ یہ معاہدہ میں تو داخل ہو جائیں اور ہمارے لیے آنے جانے کا راستہ کھولیں۔ لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اجازت نامہ جب ان حضرات کے پاس پہنچا تو ابو بصیر مرض الموت میں گرفتار تھے۔ حضور کا والا نامہ ہاتھ میں ہی تھا اور اسی حالت میں انتقال فرمایا، رضی اللہ عنہ۔ فائدہ: آدمی اگر اپنے دین پر پکا ہو، بشرطے کہ دین بھی سچا ہو، تو بڑی سے بڑی طاقت اس کو نہیں ہٹا سکتی، اور مسلمان کا مدد کا تو اللہ کا وعدہ ہے، بشرطے کہ وہ مسلمان ہو۔ فضائل قرآن۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد منقول ہے کہ تم میں سے سب سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن شریف کو سیکھے اور سکھائے۔ اکثر کتب میں یہ روایت واو کے ساتھ ہے جس کا ترجمہ لکھا گیا ہے۔ اس صورت میں فضیلت اس شخص کے لیے جو کلام پاک سیکھے اور اس کے بعد دوسروں کو سکھائے، لیکن بعض کتب میں یہ روایت کے ساتھ وارد ہوئی ہے۔ اس صورت میں بہتری اور فضیلت عام ہوگی کہ خود سیکھے یا دوسروں کو سکھائے، دونوں کے لیے مستقل خیر و بہتری ہے۔ کلام پاک چونکہ اصل دین ہے اور اس کی بقا و اشاعت پر ہی دین کا دار و مدار ہے، اس لیے سیکھنے اور سکھانے کا افضل ہونا ظاہر ہے، کسی توضیح کا محتاج نہیں۔ البتہ اس کی انواع مختلف ہیں۔ کمال اس کا یہ ہے کہ مطالب و مقاصد سمیت سیکھے، اور ادنیٰ درجہ اس کا یہ ہے کہ فقط الفاظ سیکھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا ارشاد حدیث مذکور کی تائید کرتا ہے جو سعید بن سلیم رحمۃ اللہ علیہ سے مرسلاً منقول ہے کہ جو شخص قرآن شریف کو حاصل کر لے اور پھر کسی دوسرے شخص کو جو کوئی اور چیز عطا کیا گیا ہو اسے اپنے سے افضل سمجھے تو اس نے حق تعالیٰ شانہ ہو کہ اس انعام کی جو اپنے کلام پاک کی وجہ سے اس پر فرمایا ہے تحقیر کی، اور کھلی ہوئی بات ہے کہ جب کلام الہی سب کلاموں سے افضل ہے جیسا کہ مستقل احادیث میں آنے والا ہے، تو اس کا پڑھنا پڑھانا یقیناً سب چیزوں سے افضل ہونا ہی چاہیے۔ ایک دوسری حدیث سے ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے کہ جس شخص نے کلام پاک کو حاصل کر لیا اس نے علوم نبوت کو اپنی پیشانی میں جمع کر لیا۔ سہل تستری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حق تعالیٰ شانہ سے محبت کی علامت یہ ہے کہ اس کے کلام پاک کی محبت قلب میں ہو۔ شرح احیاء میں ان لوگوں کی فہرست میں جو قیامت کے ہولناک دن میں عرش کے سائے کے نیچے رہیں گے ان لوگوں کو بھی شمار کیا ہے جو مسلمان کے بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دیتے ہیں، نیز ان لوگوں کو بھی شمار کیا ہے جو بچپن میں قرآن شریف سیکھتے ہیں اور بڑے ہو کر اس کی تلاوت کا اہتمام کرتے ہیں۔ ابو سعید رضی اللہ عنہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد منقول ہے کہ حق سبحانہ و تقدس کا یہ فرمان ہے کہ جس شخص کو قرآن شریف کی مشغولی کی وجہ سے ذکر کرنے اور دعائیں مانگنے کی فرصت نہیں ملتی، اس کو سب دعائیں مانگنے والوں سے زیادہ عطا کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ شانہ کے کلام کو سب کلاموں پر ایسی ہی فضیلت ہے جیسے کہ خود اللہ تعالیٰ شانہ کو تمام مخلوق پر۔ فضائل نماز۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو سردی کے موسم میں باہر تشریف لائے اور پتے درختوں پر سے گر رہے تھے تو آپ نے ایک درخت کی ٹہنی ہاتھ میں لی اور اسے پتے اور بھی گرنے لگے۔ آپ نے فرمایا، اے ابو ذر، مسلمان بندہ جب اخلاص سے اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہے تو اس سے اس کے گناہ ایسے ہی گرتے ہیں جیسے یہ پتے درخت سے گر رہے ہیں۔ فائدہ: سردی کے موسم میں درختوں کے پتے ایسی کثرت سے گرتے ہیں کہ بعض درختوں پر ایک بھی پتا نہیں رہتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ اخلاص سے نماز پڑھنے کا اثر بھی یہی ہے کہ اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں
اور ایک بھی نہیں رہتا۔ مگر ایک بات قابل لحاظ ہے، علماء کی تحقیق آیات قرآنیہ اور حدیث نبویہ کی وجہ سے یہ ہے کہ نماز وغیرہ عبادات سے صرف گناہ صغیرہ معاف ہوتے ہیں، کبیرہ گناہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتا۔ اس لیے نماز کے ساتھ توبہ و استغفار کا اہتمام کرنا چاہیے، اس سے غافل نہ ہونا چاہیے۔ البتہ حق تعالی شانہ اپنے فضل سے کسی کے گناہ کبیرہ بھی معاف فرما دے تو دوسری بات ہے۔ فضائل ذکر۔ اللہ ہی کے واسطے ہیں اچھے اچھے نام، بس ان کے ساتھ اللہ کو پکارا کرو اور اپنے رب کی یاد کیا کرو اپنے دل میں، اور ذرا دھیمی آواز سے بھی، اس حالت میں کہ عاجزی بھی ہو اور اللہ کا خوف بھی ہو، ہمیشہ صبح کو اور شام کو بھی، اور غافلین میں سے نہ ہو۔ ایمان والے تو وہی لوگ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو اس کی بڑائی کے تصور سے ان کے دل ڈر جاتے ہیں، اور جب ان پر اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ان کے ایمان کو بڑھا دیتی ہیں، اور وہ اپنے بندوں پر اور وہ اپنے اللہ پر توکل کرتے ہیں۔ آگے ان کی نماز وغیرہ کے بھی ذکر کا بعد میں ارشاد ہے۔ یہی لوگ سچے ایمان والے ہیں، اور ان کے لیے بڑے بڑے درجے ہیں ان کے رب کے پاس، اور ان کے لیے مغفرت ہے اور عزت کی روزی بھی۔ جو شخص اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اس کو ہدایت فرماتے ہیں، اور وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اللہ پر ایمان لائے، اور اللہ کے ذکر سے ان کے دلوں کو اطمینان ہوتا ہے۔ اور خوب سمجھ لو کہ اللہ کے ذکر میں ایسی حیثیت ہے کہ اس سے دلوں کو اطمینان ہوتا ہے۔ آپ فرما دیجئے کہ خواہ اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر پکارو، جس نام سے بھی پکارو گے وہی بہتر ہے، کیونکہ اس کے لیے بہت اچھے اچھے نام ہیں۔ اور جب آپ بھول جائیں تو اپنے رب کا ذکر کر لیا کیجئے۔ آپ اپنے کو اور ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کا پابند رکھا کیجئے جو صبح و شام اپنے رب کو پکارتے، محض اس کی رضا جوئی کے لیے، اور محض دنیا کی رونق کے خیال سے آپ کی نظر یعنی توجہ ان سے نہ ہٹنے پائے۔ رونق سے یہ مراد ہے کہ رئیس مسلمان ہو جائے تو اسلام کو فروغ ہو، اور ایسے شخص کا کہا نہ مانے جس کا دل ہم نے اپنی یاد سے غافل کر رکھا ہے، اور وہ اپنی خواہشات کا تابع ہے، اور اس کا حال حد سے بڑھ گیا ہے۔ اور ہم دوزخ کو اس روز یعنی قیامت کے دن کافروں کے سامنے پیش کر دیں گے جن کی آنکھوں پر ہماری یاد سے پردہ پڑا ہوا ہے۔ یہ تذکرہ ہے آپ کے پروردگار کی مہربانی فرمانے کا اور اپنے بندے زکریا علیہ السلام پر، جب انہوں نے اپنے پروردگار کو چپکے سے پکارا، اور پکارتا ہوں میں اپنے رب کو قطعی امید سے کہ میں اپنے رب کو پکار کر محروم نہ رہوں گا۔ بے شک میں ہی اللہ ہوں اور میرے سوا کوئی معبود نہیں، بس تم اے موسیٰ میری عبادت کیا کرو اور میری ہی یاد کے لیے نماز پڑھا کرو، بلا شبہ قیامت آنے والی ہے، میں اس کو پیچیدہ رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہر شخص کو اس کا کیے کا بدلہ مل جائے۔ یہ قرآنی آیات تھے فضائل ذکر کے حوالے سے۔ فضائل تبلیغ۔ بیٹا نماز پڑھا کر اور اچھے کاموں کی نصیحت کیا کر اور برے کاموں سے منع کیا کر، اور تجھ پر جو مصیبت واقع ہو اس پر صبر کیا کر کہ یہ ہمت کے کاموں میں سے ہے۔ اس آیت شریفہ میں محتمم الشان امور کو ذکر فرمایا کہ حقیقتاً یہ امور اہم ہیں، تمام کامیابیوں کا ذریعہ ہے، مگر ہم لوگوں نے انہی چیزوں کو خاص طور سے پر سے پشت ڈالا ہے۔ امر بالمعروف کا تو ذکر ہی کیا، وہ تو تقریباً سبھی کے نزدیک متروک ہے۔ نماز جو تمام عبادات میں سب سے زیادہ اہم چیز ہے، ایمان کے بعد سب سے مقدم ہے، اسی کا درجہ ہے، اس کی طرف سے بھی کس قدر غفلت برتی جاتی ہے۔ ان لوگوں کو چھوڑ کر جو بے نمازی کہلاتے ہیں، خود نمازی لوگ بھی اس کا کامل اہتمام نہیں فرماتے، بالخصوص جماعت جس کی طرف اقامت نماز سے اشارہ ہے، صرف غرباء کے لیے ہی رہ گئی ہے۔ امراء اور باعزت لوگوں کے لیے مسجد جانا گویا عار بن گیا ہے۔ فضائل رمضان میں مغرب کے بعد نوافل میں سوا پارہ پڑھنا سنانا، اس کے بعد آدھ گھنٹہ کھانا وغیرہ کی ضروریات کے بعد ہندوستان کے قیام میں تقریباً سوا دو گھنٹے تراویح میں خرچ ہوتے تھے، اور مدینہ پاک کے قیام میں تقریباً 3 گھنٹے میں عشاء اور تراویح سے فراغت ہوتی تھی۔ اس کے بعد آپ حسب اختلاف موسم 2-3 گھنٹے آرام فرماتے کے بعد تہجد میں تلاوت فرماتے تھے، اور صبح سے نصف گھنٹہ قبل سحر تناول فرماتے، اور اس کے بعد صبح کی نماز تک کبھی حفظ تلاوت فرماتے اور کبھی اوراد و وظائف میں مشغول ہوتے۔ اسفار یعنی چاندنی میں صبح کی نماز پڑھ کر اشراق تک مراقب رہتے، اور اشراق کے بعد تقریباً 1 گھنٹہ آرام فرماتے، اس کے بعد سے تقریباً 12 بجے تک، گرمیوں میں 1 بجے تک
हज़ल मजहूर तहरीर फरमाते और डाक वगैरह मुलाहिज़ा फरमाते, जवाब में फरमा कर जवाब लिखाते। इसके बाद ज़ोहर की नमाज तक आराम फरमाते और ज़ोहर से असर तक तिलावत फरमाते। असर से मगरिब तक तस्बीह में मशगूल रहते और हाजिरीन से बातचीत भी फरमाते। ख़त्म होने जाने के बाद सुबह की कुछ हिस्सा तिलावत करते और कुछ को तब्बीनी बज़ल मजहूद और वफ़ाउल वफ़ा ज़्यादातर उस वक्त ज़ेर नज़र रहती। इस पर था कि रमज़ानुल मुबारक में मामूलात कोई ख़ास तग़य्युर न था कि नवाफिल का ये मामूल दायमी था और नवाफिल मज़कूरा का तमाम साल भी एहतमाम रहता। अलबत्ता रकात के तूल में रमज़ानुल मुबारक में इजाफ़ा हो जाता, वरना जिन अकाबिर के यहाँ रमज़ानुल मुबारक के ख़ास मामूलात मुस्तकिल थे उनका इत्तिबा तो हर शख्स से निभना भी मुश्किल है। ये बुज़ुर्ग के बारे में कि कैसे उन्होंने रमज़ान में अपना मामूल था। हज़रत अक़दस मौलाना शेखुल खैम रहमतुल्लाह अलैह तरावी के बाद से सुबह की नमाज तक नवाफिल में मशगूल रहते और यके बाद दीगर मुतफ़र्रिक़ हुफ़ाज़ से कलाम मजीद ही सुनते रहते थे। और हज़रत मौलाना शाह अब्दुर रहीम रायवरी कुद्दस के यहाँ तो रमज़ानुल मुबारक का महीना दिन और रात तिलावत ही का होता था कि इसमें डाक भी बंद और मुलाकात भी ज़रा गवारा न थी। बास महसूस खुदाम को सिर्फ इतनी इजाज़त होती कि तरावी के बाद जितनी देर सादी चाह के एक दो फिंजान नोश फरमाए, इतनी देर में हाज़िर खिदमत हो जाए। बुज़ुर्गों की मामूलात इस वजह से नहीं लिखे जाते कि सरसरी निगाह से इनको पढ़ लिया जाए या कोई तफरी फ़िक्रा इन पर कह दिया जाए, बल्कि इसलिए कि अपनी हिम्मत के मुवाफ़िक इनका इत्तिबा करे और हद्दुल वसी पूरा करने का अहतमाम किया जाए और हर लाइन अपने महसूस इम्तियाज़ात में दूसरे पर फ़ाइक है। जो लोग दुनियावी मशागल से मजबूर नहीं, क्या ही अच्छा हो कि 11 महीने ज़ाया कर देने के बाद एक महीना मर मिटने की कोशिश कर लें। मुलाजिम पेशा हज़ार जो 10 बजे से 4 बजे तक दफ्तर में रहने के पाबंद हैं, अगर सुबह से 10 बजे तक कम से कम रमज़ानुल मुबारक का महीना तिलावत में खर्च कर दें तो क्या दिक्कत है। आखिर दुनियावी ज़रूरियात के लिए दफ्तर के अलावा औकात में से वक्त निकाला ही जाता है और खेती करने वाले ना तो किसी के नौकर हैं ना औकात के तगय्युर में इनको ऐसी पाबंदी कि इसको बदल ना सके या खेती पर बैठे बैठे तिलावत ना कर सके। और ताजरों के लिए तो इसमें कोई दिक्कत ही नहीं कि इस मुबारक महीने में दुकान का वक्त थोड़ा सा कम कर दें या कम से कम दुकान ही पर तिजारत के साथ तिलावत भी करते रहा करें कि इस मुबारक महीने कलाम इलाही के साथ बहुत ही ख़ास मुनासबत है। इसी वजह से अमूमन अल्लाह जल्ल शानहू की तमाम किताबें इसी माह में नाज़िल हुई। चुनांचे कुरान पाक लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर तमाम का तमाम इसी माह में नाज़िल हुआ और वहाँ से हस्ब मौका थोड़ा थोड़ा 23 साल के अरसे में नाज़िल हुआ। इसके अलावा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सहीफ़े इसी माह में यकम या 3 तारीख़ को अता हुए। हज़रत दाऊद को ज़बूर 18 या 12 रमज़ान को मिली और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात 6 रमज़ान को अता हुई और हज़रत ईसा को इंजील 11 या 13 रमज़ान को मिली, जिससे मालूम होता है कि इस माह को कलाम इलाही के साथ ख़ास मुनासबत है। इसी वजह से तिलावत की कसरत इस महीने में मनकूल है और मशाइख का मामूल है। हज़रत जिब्राईल हर साल रमज़ान में तमाम कुरान शरीफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाते थे और बाज़ रिवायात में आया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनते थे। उलमा ने इन दोनों हदीसों के मिलाने से कुरान पाक का दौर करने का जो आम तौर पर राइज है इस्तेहबाब निकाला है। बिलजुमला तिलावत का ख़ास अहतमाम जितना भी मुमकिन हो सके करें और जो वक्त तिलावत से बचे उसको भी ज़ाया करना मुनासिब नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हदीस के आखिर में 4 चीज़ों की तरफ ख़ास तौर पर मुतवज्जो फरमाया है। इस महीने में इनकी कसरत का हुक्म फरमाया, कलमा तय्यबा, इस्तिग़फ़ार, जन्नत के हुसूल और दोज़ख से बचने की दुआ। इसलिए जितना भी वक्त मिल सके इन चीज़ों का सर्फ करना सआदत समझे और यही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इरशाद मुबारक की कदर है। क्या दिक्कत है कि अपने दुनियावी कारोबार में मशगूल रहते हुए ज़बान से दरूद शरीफ या कलमा तय्यबा का भी विर्द रहे और कल को ये कहे कि मुँह बाकी ना रहे। रमज़ानुल मुबारक के हवाले से इतना ही, कुछ हिस्सा फ़ज़ाइल सदक़ात में से भी, ताकि हम इस पर भी जो है इसको भी अपनी अमली ज़िंदगी में ला सकें। माल खर्च करने के फ़ज़ाइल, अल्लाह के पाक कलाम और उसके सच्चे रसूल सैयदुल बशर के इरशादात में खर्च करने की तरगीब और फ़ज़ाइल इतने कसरत से वारिद हैं कि हद नहीं। इनके देखने से मालूम होता है कि पैसा पास रखने की चीज़ है ही नहीं, ये पैदा ही इसलिए हुआ है कि इसको अल्लाह के राह में खर्च किया जाए। जितनी कसरत से इस मसले पर इरशादात हैं, इसका 10वां-20वां हिस्सा भी जमा करना मुश्किल है। नमूने के तौर पर चंद आयात और चंद अहादीस का तर्जुमा अपनी आदत के मुताबिक पेश करता हूँ।
आयात। ये किताब यानी कुरान शरीफ रास्ता बताने वाली है खुदा से डरने वालों को जो यकीन लाए हैं गैब की चीज़ों पर और कायम रखते हैं नमाज को और जो कुछ हमने उनको दिया है उसमें से खर्च करते हैं और वो लोग ऐसे हैं जो यकीन रखते हैं ईमान लाते हैं उस किताब पर भी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई और उन किताबों पर भी जो आपसे पहले नाजिल की गई और आखिरत पर भी यकीन रखते हैं। यही लोग इस ही रास्ते पर हैं जो उनके रब की तरफ से मिला है और यही लोग फलाह को पहुँचने वाले हैं। रास्ता बतलाने वाली है खुदा से डरने वालों को, यानी जिसको मालिक का खौफ ना हो, मालिक को मालिक ना जानता हो, वो अपने पैदा करने वाले से जाहिल हो। उसको कुरान पाक का बताया हुआ रास्ता कब नज़र आ सकता है? रास्ता उसी को नज़र आता है जिसमें देखने की सलाहियत भी हो, जिसमें देखने का ज़रिया आँख ही ना हो वो क्या देखेगा। इसी तरह जिसके दिल में मालिक का खौफ ही ना हो वो मालिक के हुक्म की क्या परवाह करेगा। नमाज को कायम रखना, इसमें इसके आदाब व शराइत की रियायत रखते हुए पाबंदी और अहतमाम से अदा करना, जिसकी तफसीर बयान है फ़ज़ाइल नमाज में गुजर चुका है। इसमें हज़रत इब्न अब्बास का इरशाद नकल किया गया है कि नमाज को कायम करने से मुराद ये है कि इसको रुकू सुजूद को अच्छी तरह अदा करे, हमतन मुतवज्जह रहे, खुशू के साथ पढ़े। कतावा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि नमाज कायम करना, उसके औकात की हिफाजत रखना और वज़ू का और रुकू और सुजूद का अच्छी तरह अदा करना। फ़लाह को पहुँचना बहुत ऊंची चीज़ है। फ़लाह का लफ्ज़ जहाँ कहीं आता है वो अपने मफ़हूम में दीन और दुनिया की बहबूद और कामयाबी के लिए होता है। इमाम राग़िब ने लिखा है कि दुनियावी फ़लाह उन खूबियों को हासिल करने जो जिनसे दुनियावी ज़िंदगी बेहतरीन बन जाए और बका और ग़िना और इज़्ज़त है, और उखरवी फ़लाह चार चीज़ें हैं। वो बका जिसको कभी फ़ना ना हो, वो तवंगरी जिसका फ़क्र का शायबा ना हो, वो इज़्ज़त जिसमें किस्म की ज़िल्लत ना हो, वो इल्म जिसमें जहल का दहल ना हो, और जब फ़लाह को मतलब बोला गया हो तो उसमें दीन और दुनिया दोनों की फ़लाह आ गई। व आखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको कुरान जितने भी कुरानी अहकामात हैं और अहदीस से साबित शुदा है जो अमल में बहुत ज़रूरी है, अल्लाह हम सबको उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। व आखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।